जाओ FIR कटवाओ जाओ। कुत्ते की बच्ची, कुत्ते की बच्ची। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ये गुज़श्ता रात का वाक़या है इस्लामाबाद के मरकज़ में। एक खातून जिसका कुत्ता बीमार था, वो उसको कुत्तों के हॉस्पिटल में लेकर गई और डॉक्टर ने कुछ वक्त बाद उनको बताया कि आपका कुत्ता मर गया है। वो खातून अपनी हामला बहन के साथ हॉस्पिटल वापस आई और वो अपने कुत्ते की डेड बॉडी लेकर वापस जाने लगे तो उनकी गाड़ी रोकी गई। अस्पताल के अमले की तरफ से उसके ऊपर डंडे मारे गए, उनको वहां रोका गया। उस तमाम वाक़े के बाद नूरुल अमीन दानिश, जो एक रिपोर्टर है इस्लामाबाद में, क्राइम की बीट करते हैं, ये इन्होंने बचिश में खुद उस तमाम हादसे को देखा कि कैसे उस खातून के साथ उस अमले ने बदतमीजी की, उनकी हामला बहन के साथ उन्होंने बदतमीजी की। और ये बता रहे हैं कि इतना ज्यादा उन्होंने उनको परेशान किया कि जो हामला खातून थी उसका जिस्म फूल गया और उनको वहां नंगी फोश गालियां दी गई। और जब पुलिस वहां पे पहुंची और पुलिस भी सर नीचे करके वहां से वापस आ गई। नूरुल अमीन दानिश से सुनते हैं। नूर, आप बहुत सारे केसेस के इस तरह आई विटनेस हुए, ये इत्तेफाक है। कशमाला तारक के बेटे ने गाड़ी में लोगों को कुचल दिया, उसको भी आपने अपनी आंखों से देखा। ये भी रात को आपने वीडियो बनाई, ये सब क्या हुआ? देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे ये अफसोस है कि इस तरह के वाकयात जो है इसमें आई विटनेस तो मैं होता हूँ, लेकिन उनका जो इख्तिताम है वो बड़ा अजीब तरह का होता है। कल ये वाकया हुआ है, आज जमानत हो गई है। कल भी पुलिस ये कह रही थी FIR होगी तो जमानत हो जाती है, क्या होता है क्या नहीं होता। कशमाला तारक के वाकये में भी ऐसा ही हुआ था, सुलह कर ले, हादसा हो गया, ये हो जाते हैं हादसे। खैर कल क्या हुआ? कल कुछ यूं हुआ कि हम गए हुए थे खाना खाने, कुछ दोस्त थे मेरे साथ E7 में। तो वहां पर मैं जैसे रेस्टोरेंट में दाखिल हो रहा था तो मैंने खवातीन की चीखो पुकार सुनी। मैं वापस आ गया तो मैं क्या देखता हूँ कि वहां पे राना क्लिनिक है, पेट्स का बड़ा, वो इस्लामाबाद का बड़ा हॉस्पिटल है। वहां पर ये हुआ कि खातून को, दो खवातीन है, उनको 5-7 लोगों ने जो है वो घेरा हुआ है और गालियां निकाल रहे हैं। और इतनी गंदी गालियां निकाल रहे हैं, इतनी बदतमीजी से वो गालियां निकाल रहे हैं कि पूरे मरकज में वो गालियां गूंज रही थी। अच्छा खासा फासला है राना क्लिनिक और टेक्सास का जो रेस्टोरेंट है, वहां तक जा रही थी गालियां, अंदर भी। खैर हुआ ये कि जब हम वहां पर पहुंचे तो लपक के वो हमारी तरफ आए कि आप कौन हैं, आप क्यों खड़े हैं यहाँ पर। खैर लोग और भी इकट्ठे हो गए, इतनी देर पुलिस भी आ गई वहां पर। अच्छा, अब पुलिस वाले उससे नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी आप ये जो है वो इस तरह क्यों कर रहे हैं। वो तो और से और बढ़ता गया और इतनी गंदे बकवास की है। पुलिस के जब SHO जो दीगर जो नफरी आई, उनको ये कहता है कि जी मैं तुम्हारा IG मेरा जानने वाला है और वो जानने वाला है और ये जानने वाला है। उसने मोबाइल फोन से किसी से बात भी की पुलिस वाले से। यकीन माने जो ईगल स्क्वाड के जो लड़के वहां पर मौजूद थे, मेरे ख्याल में आपसे और मुझसे ज्यादा दर्द मैंने उनकी आंखों में देखा है। उनकी बेबसी मैंने इस तरह देखी है कि मुझे ईगल स्क्वाड का लड़का कह रहा था कि सर मेरा दिल ये करता है कि इसको मैं चपेटे मारूं, लेकिन वो कहता है इसको मैंने अगर हाथ भी लगाया तो मेरे जो अफसरान हैं, कल मैं पुलिस लाइन से जहाँ ड्यूटी करने नहीं आऊंगा, मैं यहाँ पर मैं घर भेज देंगे, मुझे सस्पेंड कर देंगे वो। नहीं, ये वाकया क्या हुआ सारा? सर कुत्ता एडमिट था और हुआ ये कि उसकी डेथ हो गई। अब डेथ के बाद भी तकरीबन को 18,000 रुपए का बिल बनता था। 18,000 में से कुछ 15,500 रुपए जो है वो पे थे, वो पे कर दी हमने। कुछ 3,000 के 2,500 रुपए टोटल बचते थे। इसके ऊपर ये था कि खातून ने ये कहा है, उसने दीगर डॉक्टर्स को भी चेक करवाया, उस कुत्ते की जो एज थी वो 4 मंथ्स थी। और जो मुझे कंफर्म नहीं है कि 4 मंथ थी या 4 years थी, लेकिन वो जो उसको डोज लगाई गई है बकौल उस खातून के डॉक्टर्स ने कहा है कि वो बहुत ज्यादा एज के कुत्ते को लगाते हैं। डेथ हो गई। अब ये वहां से उसकी डेड बॉडी लेने गई थी। इसने वहां पे ज़ाहिर सी बात है, इसका बड़ा कुत्ता उसको पसंद था। उसने ये वजह पूछी कि क्या वजह बताएं कि क्यों? उसका जुर्म नहीं बना कि जी उसने वजह पूछ ली उनसे, उसके ऊपर वो सीख पाओ गए। और आप मुझे यही बताएं कि 3,000 रुपए के लिए, मतलब वो कुत्ता कम से कम 2-2.5 लाख का तो कुत्ता होगा, तो क्या 3,000 रुपए उस बंदी के लिए देना कोई वहां पे प्रॉब्लम थी? जिस तरह इन्होंने बिहेव किया वहां पे। अच्छा, वो जब कुत्ते की डेड बॉडी लेके वहां से निकलने लगे फिर उसकी गाड़ी रोकी गई?
اچھا صرف اس کو ادھر ہراس نہیں کیا بلکہ جو گاڑی تھی, گاڑی کو ان کے نوسربازوں نے جو انہوں نے وہاں پر رکھے ہوتے ہیں انہوں نے گھیرا ہے, پراپر گھیر کے گاڑی کو ٹانگیں ماری ہیں, ڈنڈے مارے ہیں. گاڑی ابھی بھی کھڑی ہے, میں آپ کو ویڈیو بھی دکھاؤں گا. اس میں گاڑی جو ہے اندر دھنس گئی ہے اچھی خاصی, اسٹیل کی ظاہر ہے وہ جو باڈی تھی گاڑی کی وہ اندر چلی گئی ہے. تو یہ سارا کچھ دیکھا, پھر ہم اس کو لے کے وہاں سے تھانہ کوسار, اس کے ساتھ اس کی بہن بھی تھی حاملہ, اس کی جو بہن تھی حاملہ وہ وہاں پر موجود تھی, اس کو بھی ٹھیک ٹھاک دھکے لگے, اور جب ہم پہنچے اس سے بھی آدھا گھنٹہ پہلے وہ رونا دھونا مچل رہا تھا. تو وہ اتنی زیادہ ٹینشن اس کو ہوئی کہ اس کے پاؤں پھولنا شروع ہو گئے. ایس ایچ او جو تھے وہاں پر انہوں نے کہا کہ ان کو ہاسپٹل لے جائیں, اور واقعی ان کی حالت اتنی خراب ہوئی کہ یقین مانے. اچھا یہ تو وہاں پر میں نے دیکھا کہ کتنی بے بس تھی ہماری پولیس ان کے سامنے. بعد میں پولیس نے ایکشن سوشل میڈیا کی وجہ سے لیا یا کس وجہ سے لیا, آئی ڈونٹ نو, لیکن وہ دفعات اتنی کوئی فارغ قسم کی دفعات تھی کہ آج آپ دیکھیں اس کی ضمانت ہو گئی ہے. جو گالیاں وہ شخص دے رہا ہے وہ ویڈیو کے اوپر موجود ہیں, جو گاڑی کے ساتھ ہوا وہ بھی سب ویڈیو کا حصہ. اس کے بعد نور الامین دانش اس متاثرہ خاندان کو لے کر تھانے کے اندر گئے, وہاں انہوں نے اس کے اوپر پرچہ کٹوایا, لیکن وہ تو پہلے پولیس کا بتا چکا تھا کہ بھائی آپ کے تو آئی جی میرے جاننے والے ہیں, آپ میرا کچھ نہیں کر سکتے. یہ سب روٹین ہے. اس کے بعد جب آپ نے آئی جی کو کانٹیکٹ کیا تو پولیس والے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ روٹین ہے. بھائی دیکھیں جی, پولیس کے اعلیٰ افسران سے میرا جب رابطہ ہوا تو خیر انہوں نے پھر ایف آئی آر کاٹی, لیکن ایف آئی آر جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے کس انٹینسٹی کی ایف آئی آر کاٹی ہے. مجھے آپ یہ بتائیں, خاتون کو یار آپ ہراس کر رہے ہیں مجمع کے اندر, آپ ٹیرر پھیلا رہے ہیں, آپ خاتون کی گاڑی کے ارد گرد اپنے گنڈے بھیج دیتے ہیں, خاتون کو آپ جرمال بنا رہے ہیں, تو یہ انسانیت ہے آپ کی؟ کیا ان گنڈوں کے اوپر بھی کوئی کاروائی ہوگی, ان کے اوپر بھی پرچہ کٹے گا؟ کیونکہ وہ خاتون نے جو صرف نومینیٹ ہے, ویسے ان کے اوپر بھی ہونا چاہیے تھا, لیکن خاتون نے نومینیٹ 2 بندوں کو کیا تھا جن کے اوپر ایف آئی آر ہوئی, اور آج ان کی ضمانت بھی ہو گئی ہے. آپ کو کہا جا رہا ہے کہ پیچ اپ کروا دینا پولیس کے اوپر, کہا جا رہا ہے, اور اس میں صحافی کچھ انوالو ہیں, کچھ پولیس والے ہیں, کچھ صحافی ہیں, وہ کہتے ہیں, لیکن خاتون جو ہے وہ میرے خیال میں قانون کو کے مطابق پرسو کرنا چاہتی ہے. لیکن جیسے کہ میں نے پہلے بات کی, مجھے شاید آخر میں کرنی چاہیے تھی کہ آپ کہہ رہے تھے کہ کشمالہ طارق والا بھی انسیڈنٹ تھا. یقین مانے افسوس ہوتا ہے, اپنے تئیں ہم پوری کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی غریب کی مدد ہو جائے, لیکن یقین مانے اس سسٹم کے اندر اتنا گندا یہ جو ہے نا بدماشیاں پینیٹریٹ کر چکا ہے کہ ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑا جا سکتا. یہ قانون سے بہت بالاتر ہے, انہوں نے ہر چیز کی, انہوں نے نظام میں چھپی ہوئی ہر چیز کی قیمت مقرر کی ہوئی ہے, اور یہ اس نظام کو اس کی قیمت ادا کرتے ہیں, اور اس کے بدلے یہ رینٹ پہ نہیں لیتے نظام کو. انہوں نے نظام کو فل خرید لیا ہے, انہوں نے اپنے نام کروا لی نظام کو. اب نظام ان کا غلام ہے, اور باقاعدہ ان کی جو ہے وہ غلامی میں ہے وہ نظام, تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ورنہ جو کچھ کل ہوا, یہ کسی مہذب ملک میں کسی کو اگر گھورے تو اس کی اتنی سخت سزا ہے. آپ لڑکے ہیں, آپ لڑکے کو گھوریں تو اس کی اتنی سخت سزا ہے. یہاں پر دیکھیں خواتین کو آپ ہراس کر رہے ہیں, ان کو آپ گھیر رہے ہیں, اور ایک پریگننٹ عورت ہے اس کے ساتھ آپ اس طرح کر رہے ہیں, اور ہمارا اگلے دن ضمانت آپ دے رہے ہیں ان کو. بہت افسوس کی بات ہے ناظرین. میں تو صرف اتنا کہوں گا, یہ بہت بڑا بزنس ہے, جو پیٹس کا علاج ہے یہ بہت بڑا بزنس ہے, پاکستان کے اندر بھی یہ بہت بڑا بزنس ہے. لیکن جو ڈاکٹر یہ کم کر رہے ہیں, وہ جو کتوں کی ٹریٹ کرتے ہیں, لگتا ہے ان کو بھی اس ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, ان کو خود نفسیاتی علاج کی ضرورت ہے. ایسے بدماش لوگ یہاں اسلام آباد کے اندر اگر موجود ہیں تو اسلام آباد کے مضافات میں یا دیہی علاقوں میں کیا ہوتا ہوگا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.